अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, खबरदान व्लॉग में खुश आमदीद। मैं एहसान इकबाल हूँ। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। कहा जाता है कि जुल्म और जबर ये कोई ज़्यादा देर नहीं चलता, एक ना एक दिन ये शिकस्त पा जाता है। और जिस कौम पर जुल्म और ज़्यादती की जाती है वो कौम जो है वो एक ना एक दिन फ़तह ज़रूर हासिल करती है, लेकिन अगर वो कोशिश करती रहे। ऐसा ही आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से एक ख़बर है, एक खुशखबरी है पीटीआई के लिए, पीटीआई के वर्कर्स के लिए, इमरान खान साहब के लिए। क्योंकि इमरान खान साहब ये बार बार अपील कर रहे थे कि साइफर तो आपने बना दिया, इसके जो असल मुजरिम हैं वो कोई और है। ठीक है, आपने हमारे ऊपर ये केस डाल दिया, लेकिन इसको ओपन अदालत में, ओपन कोर्ट में इसका ट्रायल जो है वो चलाया जाए, ना कि खुफिया तरीके से, ना कि जेल के अंदर बंद करके खुद ही फैसले किए जाएं, खुद ही प्रोसीडिंग चलाई जाएं और फैसले कर दिए जाएं। ये नहीं चलेगा। बहरहाल इमरान खान साहब की आज सुनी गई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साइफर केस ने की जो समाअत हो रही थी जेल के अंदर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उस समाअत को रोक दिया है और जस्टिस मियां गुल हसन साहब और एक और साथी चीफ जस्टिस थे जिन्होंने इस कार्रवाई को रोका है। और उन्होंने कहा कि ये कैसा ट्रायल है, ये क्या ऐसी गैर मामूली हालात कौन से आ गए कि ये जो ट्रायल है इस अंदाज से चलाया जा रहा है। और ये ब्रेकिंग न्यूज़ है। उन्होंने कहा कि तमाम ट्रायल ओपन अदालत में, ओपन कोर्ट में होंगे। जो ये खुफिया तरीके इस्तेमाल किए जा रहे हैं ये मंजूर नहीं है। जस्टिस साहब को कहा गया है कि उनकी फैमिली को आने की इजाज़त है। तो जस्टिस मियां गुल हसन साहब ने कहा कि फैमिली के जो है वो अंदर आ जाने से इसका मतलब ये नहीं कि ये जो ट्रायल है ये ओपन कोर्ट हो रहा है। फिर उन्होंने एक मिसाल दी इंदिरा गांधी की कि इंदिरा गांधी का जेल ट्रायल हुआ, लेकिन बीबीसी ने उसको कवर किया, जो मीडिया था उसने उसको कवर किया। लेकिन ये जो केस है ये भी साबिक वज़ीर आज़म है, इंदिरा गांधी भी साबिक वज़ीर आज़म थे, लेकिन ये जो ट्रायल चलाया जा रहा है ये कौन से ऐसे गैर मामूली हालात पैदा हो गए कि ये ट्रायल जो है ये इस अंदाज से चलाया जा रहा है। बहरहाल हम इस ट्रायल को अभी फ़िलहाल के लिए रोकते हैं। तमाम तर कार्रवाई हमारे सामने लाई जाए और तमाम तर रिकॉर्ड जो है वो अदालत ने तलब कर लिया है 16 तारीख तक। ये एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है पीटीआई के लिए, इमरान खान साहब के लिए खुशखबरी है कि जो ट्रायल है, जो जेल ट्रायल चल रहा था इमरान खान साहब का साइफर केस में, उसको रोक दिया गया है। और तमाम तर जो रिकॉर्ड है या तमाम तर कार्रवाई जो है वो अदालत ने कहा है कि हमारे सामने लाकर रखी जाए और हमें जवाब दिया जाए कि ये कौन से ऐसे गैर मामूली हालात थे जिसकी वजह से ये ट्रायल जो है इस अंदाज से चलाया जा रहा है। क्या इंदिरा गांधी जो हैं वो अपना जो वज़ीर आज़म नहीं थे या साबिका वज़ीर आज़म नहीं थे, उनका भी जेल ट्रायल चलाया गया, लेकिन वो भी आखिर में जो है उसको उड़ा दिया गया। लेकिन मिसाल ये दी गई कि उसको बीबीसी ने, मीडिया ने कवर किया। ये कैसा ट्रायल है, ये कैसे गैर मामूली हालात हैं कि इमरान खान का जो ट्रायल है वो आप पोशीदा रख के खुफिया तरीके से चला रहे हैं। बहरहाल हमें ये मंजूर नहीं है, अब ऐसे नहीं चलेगा। आप लोगों को ये हुक्म दिया जाता है कि ये समाज जो रोकी जाए। और अटॉर्नी जनरल ने बार बार कहा कि आप स्टे ऑर्डर ना दें, हम आपको दलाइल देंगे। उन्होंने कहा नहीं, ऐसा नहीं चलेगा। आप लोगों को 16 तारीख तक जो है वो स्टे ऑर्डर दिया जाता है। और जो वकील सफाई थे उन्होंने भी दलाइल दिए, तो स्टे ऑर्डर जो है वो जारी हो चुका है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से समाअत को रोक दिया गया है और अब जो रिकॉर्ड है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तलब कर लिया गया है। दूसरी तरफ एक और बड़ी खबर अहम है कि अपने ही लोग जो हैं वो बिजलियां जब गिराते हैं कि सेनेट में 9 मई के हवाले से जो करारदाद मंजूर हुई है फौजी अदालतों के हवाले से, जिसमें 2 सेनेटर्स जो हैं उन्होंने मुखालफत की। और जो जिस सेनेटर ने ये पेश की करारदाद वो है जी दिलावर हुसैन साहब। उन्होंने ये करारदाद पेश की कि फ़ौजी अदालतों में ही सिविलियंस के ट्रायल चलाए जाएं, जिन्होंने 9 मई का वाक़या
جس میں 9 مئی کے لوگ جو شامل تھے 9 مئی کے واقعے میں، ان کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل چلایا جائے۔ تو یہ جو قرارداد تھی، اس کی جو مخالفت کی وہ 2 سینیٹرز نے کی، اور باقی جو ہے یہ قرارداد منظور ہو چکی ہے۔ لیکن یہ دیکھ لیں کہ یہ سپریم کورٹ کا حکم آپ کے سامنے ہے۔ پچھلا جو حکم آیا کہ سویلینز کا جو اپنا ٹرائل ہے وہ فوجی عدالتوں میں نہیں چلے گا۔ بہرحال یہ اب قرارداد سینٹ کی جانب سے پاس کی گئی ہے، دیکھتے ہیں اس کا کیا ہوتا ہے۔ اس کے بعد اب ہم اپنے صحافی بھائی عمران ریاض کی طرف آتے ہیں۔ عمران ریاض نے بڑی مشقت کاٹی، بڑی تکلیفیں کاٹی، جیل میں ان کے ساتھ جو تشدد کیا گیا، جس طرح سے ان کو فرش پہ لٹایا گیا، بٹھایا گیا، تکالیف دی گئی۔ اب آپ کو خوشخبری دیتے ہیں کہ یہ دلیر اور نڈر صحافی دوبارہ سے میدان میں آ رہے ہیں۔ عمران ریاض جلد آ رہے ہیں، ان کو تھوڑی سی بولنے میں دشواری تھی، جس کی وہ ابھی ایکسرسائز کر رہے ہیں، تھراپی چل رہی ہے ان کی۔ لیکن جتنے بھی لوگ ان کے پاس گئے یا جن کا ان سے رابطہ ہوا، انہوں نے کہا کہ جتنے بھی دن 137 دن یا 130 دن میں وہاں رہا تو مجھے فرش پر بٹھایا گیا، لٹایا گیا، میرے ساتھ بڑی جو ہے وہ تکالیف دی گئی مجھے ہر انداز سے۔ لیکن یہ صحافی ایسے صحافی ہیں کہ ان پر کوئی سیاہ دبا نہیں ہے، کسی جھوٹی گواہی کا یہ سبب نہیں بنے، کوئی ایسی پریس کانفرنس نہیں کہی جس کی وجہ سے کسی مخالف کو جو ہے اس کا فائدہ ہو۔ عمران ریاض کا قصور کیا ہے؟ عمران ریاض ایسے صحافی ہیں جنہوں نے بہت کم وقت میں بہت زیادہ شہرت پائی ہے، اور ان کے بولنے کا انداز، ان کی ریسرچ بہت کمال کی ریسرچ ہے، اور لوگ ان کو ملینز کی تعداد میں فالو کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں۔ ابھی کافی مہینے ہو چکے ہیں کہ ان کا یوٹیوب چینل جو ہے ابھی تک بند ہے، کوئی اس پہ ویڈیوز اپلوڈ نہیں ہو رہی، لیکن ابھی بھی لوگ ان کو لاکھوں کی تعداد میں دیکھتے ہیں اور انتظار کر رہے ہیں کہ کب جو ہے وہ عمران ریاض دوبارہ منظر عام پر آئیں۔ لیکن عمران ریاض نے دوبارہ سے واپسی کا عندیہ دے دیا ہے اور کہا ہے کہ وہ اسی انداز سے دوبارہ پلٹیں گے، اور کسی قسم کی کوئی انہوں نے کمپرومائز نہیں کیا، کوئی دستخط نہیں کیے، کوئی کچھ نہیں کیا۔ بس تھوڑا سا ان کو مسئلہ ہے باڈی کے اندر، جو کہ اس کے سائیڈ ایفیکٹس ہیں، جو انہوں نے پریشانیاں وہاں پر فیس کی ہیں، وہ انہوں نے کہا ہے کہ میرے چاہنے والے دعا کریں کہ اللہ پاک مجھے صحت دے۔ بولنے میں تھوڑا سا ان کو مسئلہ ہے، چونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ لوگ افواہیں اڑا رہے ہیں کہ عمران ریاض کو جیسے دھمکی دی گئی تھی کہ آپ کی زبان کاٹ دی جائے گی، لیکن ایسا کچھ نہیں ہے۔ عمران ریاض نے کہا ہے کہ یہ جو بولنے کا مسئلہ ہے یہ میرے واپس آنے سے 1 مہینہ پہلے شروع ہوا، اور مجھے بیک بون میں تکلیف ہے، شاید اس کی وجہ سے کوئی معاملات ہیں، لیکن آہستہ آہستہ وہ ریکور ہو رہے ہیں، اور انشاءاللہ جلد وہ آپ کے سامنے ہوں گے۔ تو یہ تو اہم 3 خبریں تھیں۔ پی ٹی آئی کے لیے بھی خبر اچھی ہے، معاملات بہتر ہوتے جا رہے ہیں، مایوس نہیں ہونا چاہیے، اللہ پاک مایوسی کو ناپسند کرتا ہے۔ تو آپ لوگوں کو پہلے بھی کہا ہے کہ حالات جو ہے آہستہ آہستہ بہتری کی جانب جائیں گے۔ دیکھتے ہیں نیکسٹ کیا ہوتا ہے اور کیا اچھی خبر آتی ہے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اس چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کر لیں۔ خدا حافظ۔